आर्मी पब्लिक स्कूल के मासूम बच्चे शहीद हुए। अल्लाह उनके वालिदैन को अपने बच्चों के साथ जन्नतुल फिरदौस की बागों में रखेगा। अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में अपने उन बच्चों, उन शहीद मासूमों से मिलाएगा और वो फ़ख्र से अपने वालिदैन का सहारा बनेंगे और वो अपने आखिरत में उनके निजात का सबब बनेंगे। ये बच्चों की कुर्बानी, ये मासूम शहीद फूलों की कुर्बानी इस पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाएगा। वो फूल जो जन्नत के फूल हैं, वो फूल जो उसकी माँ के दिलों में खिलता था, वो फूल जो बाप के कांधों पे खेलता था, वो फूल सुला दिया गया, उस फूल को सुर्ख कर दिया गया। एक 16 दिसंबर 2014 ये वो दिन था जो हम पाकिस्तानियों के दिलों पे एक ऐसा तीर बन के गुजरा, एक ऐसा ज़ख्म हमारे दिल पे दे के गया, एक ऐसी दर्द है, एक ऐसी तकलीफ़ है जिसमें एक माँ चीखती है, एक बाप जो है वो दर्द से दो चार होता है। ये एक ऐसा लम्हा है जो कोई भी मुआशरा बर्दाश्त नहीं कर सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से हमारे यूथ विंग के मेंबरान की, अहदेदारान की एक 16 दिसंबर 2014 ये वो दिन था जो हम पाकिस्तानियों के दिलों पे एक ऐसा तीर बन के गुजरा, एक ऐसा ज़ख्म हमारे दिल पे दे के गया, एक ऐसी दर्द है, एक ऐसी तकलीफ़ है जिसमें एक माँ चीखती है, एक बाप जो है वो दर्द से दो चार होता है। ये एक ऐसा लम्हा है जो कोई भी मुआशरा बर्दाश्त नहीं कर सकता कि यहाँ एक दहशत गर्दों ने, कि पाकिस्तान में एक ऐसे जालिमों ने, पाकिस्तान में एक ऐसे फिरौन तबके ने मासूम बच्चों पे गोलियां चलाई। हमने हमेशा कफन के ऊपर फूल छिड़कते देखा है। पहली बार पाकिस्तान की कौम ने फूलों को कफन में लपेटा। वो फूल जो जन्नत के फूल हैं, वो फूल जो उसकी माँ के दिलों में खिलता था, वो फूल जो बाप के कांधों पे खेलता था, वो फूल सुला दिया गया, उस फूल को सुर्ख कर दिया गया। उस फूल के कपड़ों को जब माँ देखती है, जब उस मासूम बच्चे के कपड़ों को माँ देखती है, तो उस माँ के ऊपर जो गुजरता है, ये जब भी 16 दिसंबर आता है ये कौम नहीं बर्दाश्त कर पाती। हम उस माँ के दर्द में बराबर के शरीक हैं, हम उस वालिद के दर्द में बराबर के शरीक हैं, जिसका लख्ते जिगर, जिसका वो मासूम, जिसका वो फूल का टुकड़ा घर से निकला था माँ की दुआएं लेके, अपनी किताबें उठा के, अपनी पढ़ाई के लिए, और वहाँ जब वो स्कूल में पहुँचा, आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर, ये वाकया ये हमें भूलने ही नहीं देता उन बच्चों को। हम उन बच्चों की याद में मोमबत्तियाँ जलाते हैं, शम्मा रोशन करते हैं, लेकिन हम 1% भी उसकी माँ की दर्द का मदावा नहीं कर सकते, उसके वालिद की तकलीफ़ का मदावा नहीं कर सकते। ये हमारी रियासत के ऊपर, ये हमारे पाकिस्तान के एक एक फ़र्द के ऊपर, हमारे सिस्टम के ऊपर एक सवालिया निशान था। क्या इस वाक़े के बाद हम दहशत गर्दी से पाक हुए हैं? क्या इस वाक़े के बाद पाकिस्तान की तरफ जो नापाक इरादे किए जाते हैं, क्या हमने उन लोगों के लिए इस तरह का कोई हिकमत अमली बनाया? कोई शक नहीं, पाक फ़ौज के नौजवानों ने ज़रबे अज़्म की एक बेहतरीन हिकमत अमली के साथ दहशत गर्दी पे काबू पाया है। लेकिन आज भी मेरे बलूचिस्तान में इस तरह के कई वाक़यात पेश आते हैं, आज भी मेरे सिंध में इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं, आज भी मेरे पाकिस्तान में इस तरह के ख़तरात मौजूद हैं। हमें अपने काली भेड़ियों को पहचान के उनको निकालना पड़ेगा। हमें पाकिस्तान की तरफ उठने वाली हल मैली आंख का मुकाबला करना पड़ेगा। हमें बायसियत कौम सबको अपना अपना फ़र्ज़ अदा करना होगा, इसको अपनी जंग समझनी होगी। हम आज उन माओं को खराज तहसीन पेश करते हैं
جن کے لخت جگر، جن کے پھول کا ٹکڑا ان سے بچھڑا اور بچھڑا بھی صدا سے، کہ وہ پورے گھر کے ساتھ ساتھ پورے ملک کو ویران کر گیا، ایک سبق سکھا گیا۔ وہ ایک معصوم سا پھول تھا، اس نے پوری دنیا کو دکھا دیا کہ جو دہشت گرد ہے وہ انسانیت کے بھی خلاف ہے، جو دہشت گرد ہے وہ مسلمان بھی نہیں ہے، جو دہشت گرد ہے وہ کسی مذہب سے تعلق نہیں رکھتا ہے، جو دہشت گرد ہے کسی قوم سے تعلق نہیں رکھتا ہے، اس کا ایک دین ایمان ہے، وہ ہے دہشت گرد، وہ ہے ظالم، جس کو ذرا سی بھی ترس نہیں آئی، جس کی آنکھیں ذرا سی بھی نہ لرزیں، جس کا ہاتھ ذرا بھی نہ کانپا اس معصوم پہ گولیاں چلاتے ہوئے۔ یہ واضح کرتا ہے کہ ان ظالموں دہشت گردوں کا کوئی ایمان نہیں ہے، کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی فرقہ نہیں ہے، وہ ظالم ہیں جو معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں، جن کا کام ہے کہ ظلم کرنا، اور کسی مغربی ایجنڈے کے تحت یہ سارا کام ہوا ہے۔ اس میں کوئی بھی ایسا شخص، کوئی ایسا فرد نہیں تھا جو آنکھ اشکبار نہ ہو، کوئی ایسی آنکھ نہیں تھی جو میلی نہ ہوئی ہو۔ یہ وہ تکلیف دہ دن ہے جو ہمیں بھولنے نہیں دیتا، جو ہمیں وہ تکلیف یاد دلاتا ہے، اور اس تکلیف سے ہم لوگ گھروں سے نکلتے ہیں، آ کے شمع روشن کرتے ہیں، ہم ان کی ماؤں کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم اس باپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یہ جو آرمی پبلک اسکول کے معصوم بچے شہید ہوئے، اللہ ان کے والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ جنت الفردوس کی باغوں میں رکھے گا، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اپنے ان بچوں، ان شہید معصوموں سے ملائے گا، اور وہ فخر سے اپنے والدین کا سہارا بنیں گے، اور وہ اپنے آخرت میں ان کے نجات کا سبب بنیں گے۔ یہ بچوں کی قربانی، یہ معصوم شہید پھولوں کی قربانی اس پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے گا۔ ان کی قربانی شامل ہے ان فوجیوں کی طرح جو بارڈر پہ شہید ہوتے ہیں اپنے ملک کی حفاظت کے لیے۔ یہ ملک کی حفاظت کے لیے معصوم بچے شہید ہوئے جنہوں نے اس ملک کی حفاظت میں اپنی جان دی۔ ان کی یہ قربانی انشاءاللہ پاکستان کو سنہرے دن دکھائے گی۔ انشاءاللہ پاکستان میں اب آنے والے وقتوں میں بچوں کے ساتھ دشمنی نہیں ہوگی۔ وہ ایک ایسا دشمن تھا جو بچوں کے ساتھ لڑ کے اپنی بزدلی کا ثبوت دیکھے گیا، ایک ایسا دشمن تھا جس نے تعلیم کے ساتھ لڑ کے اپنی علم دوست نہ ہونے کا ثبوت دیا، تعلیم کا دشمن ہونے کا ثبوت دیا۔ معصوم بچوں سے لڑ کے ان کے اوپر گولیاں چلا کے اس نے ثابت کیا کہ وہ کتنا کمزور تھا، وہ کتنا بزدل تھا، وہ کتنا نالائق اور ظالم تھا کہ اس کی کوئی مثال کسی معاشرے میں نہیں ملتی۔ اللہ ان کو نیست و نابود کرے، اللہ ان کو دنیا میں بھی انشاءاللہ رسوا کرے گا، اور آخرت میں تو ان کی رسوائی پکی ہے۔ اور انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں ان کے ماں باپ کے لیے کہ وہ اپنے ان بچوں کی قربانی سے اس معاشرے کی بہتری دیکھیں گے۔ اللہ ان کے بچوں کی شہادت اور ان والدین کے درجات کو بلند سے بلند تر مقام عطا فرمائے، آمین۔